चौड़ा सीना और घनी और बारोब दाढ़ियां, लंबे लंबे गेसू जो कानों की लौ तक पहुंच रहे हैं, रेशम की तरह नर्म और मुलायम और दीदा जेब कलाइयां, बेदार मग़ज़, रोशन ख्याल, इल्मुल फराइज का ये माहिर, सदाकतो अमानत और ज़ुहदो तक़वा और हया और शर्म का ये पैकर, वो है उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। खशियत इलाही और खौफ इलाही का इस कदर दिल के अंदर समंदर मौजज़न है और इतने नरम दिल हैं, जब कब्रिस्तान से गुजरते हैं और कब्रों को देखते हैं तो आंखों से आंसुओं की मोतियां गिरने लगती हैं, मूसलाधार बारिशें होने लगती हैं और दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर हो जाती है। किसी कहने वाले ने कहा कि उस्मान, तुम तो जन्नत की बशारतें लेके आ चुके हो, तुम्हें तो अल्लाह के नबी ने दुनिया के अंदर एक नहीं कई दफा जन्नत की खुशखबरियां सुनाई हैं। इन कब्रों को देखकर, इन कब्रिस्तानों को देखकर तुम्हें रुलाई क्यों आती है? उस्मान गनी कहते हैं, लोगों, ये कब्र मेरे नबी ने फरमाया है इम्तिहान की पहली मंजिल है, इम्तिहान की पहली मंजिल है। जो इस कब्र में कामयाब हो गया वो आखिरत में भी कामयाब हो जाएगा। इसलिए डर लगता है, खौफ लगता है और दिल धड़कने लगते हैं, लरजने लगते हैं। अल्लाह अकबर। ये था वो जज्बा हजरत उस्मान गनी का, खौफ इलाही का, अल्लाह के खौफ का। और एक हमारे भी जज्बे देख लो, कितने बेगैरत हैं हम, कितने बेशरम हैं हम कि हम 1000 दफा सुनते हैं, 1000 दफा इस्लाम, अल्लाह, उसके रसूल की बातें, लेकिन हमारा दिल भी पसीजता नहीं। अरे हमारी आंखों में कभी, हमारे आंखों में आंसुओं के चंद कतरे भी नहीं आते, दीदे के पानी भी हमारे मर चुके हैं। इसकी वजह क्या है? इसका सबब क्या है? इसका सबब यह है कि हमने सहाबे कराम से अपने रिश्तों को तोड़ दिया है, हमने सहाबे कराम से अपने ताल्लुकात को खत्म कर दिया है। हमारे सामने इस दौर के या पिछले दौर के बड़े बड़े जो बेहया और बड़े बड़े जो अवाश और बड़े बड़े बदमाश और बड़े बड़े जो इस दौर के अपने अंदर स्टार बने हुए हैं, उनकी दीदाजेब तस्वीरों ने, उनके दीदाजेब किरदारों ने, उनके दिलचस्प दास्तानों ने आज हमारी आंखों के ऊपर वल्लाह बेहया बन चुके हैं। हम बेगैरत बन चुके हैं। हमारी आंखों के पानियों को खुश्क कर दिया है उसने। हमारा दिल नहीं पसीजता, हमारा दिल नहीं पसीजता, हमारा दिल नहीं रोता है अल्लाह और उसके रसूल की बातों को सुन करके। मुसलमानों, वही जिगर पैदा करो, वही जिगर पैदा करो, वही दिल पैदा करो, फिर देखो कि अल्लाह तबारक व तआला किस तरह से तुम्हारे ऊपर मेहरबान होगा। आइए अमीरुल मोमिनीन हजरत उस्मान गनी की हयात तैयबा के कुछ महकते हुए गोशों और उनकी जिंदगी के कुछ पन्नों को हम पढ़ते हैं और सुनते हैं। ये वो मुअज़्ज़ज़ हस्ती है जिनकी जिंदगी का तज़किरा, जिसकी सीरत का जिक्र हर मुसलमान के लिए मिशाले राह है, हर मुसलमान की जिंदगी के लिए एक मनारे हिदायत है। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हुलिये मुबारक आपने सिमात फरमाया। हजरत उस्मान गनी कब ईमान लाए? आमुल फील के तकरीबन 6 साल के बाद, यानी अबरहा ने जब खाने काबा को गिराने के लिए कोशिश की थी, उसके 6 साल के बाद उसके 6 साल के बाद हजरत अमीरुल मोमिनीन उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पैदाइश होती है। कहां पैदा होते हैं हजरत उस्मान गनी? बोलो, कहां पैदा होते हैं? बोलो। नहीं मालूम है? अभी पूछूं किसी खजरी का जाए पैदाइश तो फौरन बोलोगे फलानी जगह पैदा हुई है। बर्थडे पर बाकायदे जो अखबारों में आते हैं, टेलीफोन और कार्ड भेजते हैं। आजकल इंटरनेट के ऊपर तो बाकायदे न जाने कितने लोगों ने अपना नाम जहन्नम वालों के साथ तस्जील करवाया होगा, रिकॉर्ड कराया होगा, है कि नहीं? अगर किसी सियासी फासिको फाजिर चोर की जाए पैदाइश पूछूं तो आप फौरन बता सकते हैं। आपसे अगर किसी बदमाश का नाम पूछूं और उसकी जाए पैदाइश पूछूं तो आप फौरन बतला सकते हैं। अगर नहीं बतला सकते हैं तो अभी अपने इन्हीं बुजुर्गों की जाए पैदाइश और इन्हीं की तारीख पैदाइश और इन्हीं के हालात जिंदगी आपको नहीं याद हैं। मुसलमानों, तुम्हें क्या हो गया है? तुम इतने बेजमीर क्यों हो गए हो? तुम्हें इस्लाम से इतनी चिढ़ क्यों हो गई है? मैं अगर इस्लाम से चिढ़ है तो फिर ये भीड़ भाड़ कम करो। इस भीड़ भाड़ को कि अल्लाह को जरूरत नहीं है। सही मुसलमान बनो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, मुकम्मल तौर पर इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाओ। आधा तीतर आधा बटेर नहीं
شام کو پی اور صبح کو توبہ کر لی، رند کے رند رہے ہاتھ سے جنت نہ گئی۔ ایسے نہیں مسلمان، اللہ رب العزت سے مسلمانوں کے اوپر اپنا کرم نہیں فرماتا ہے۔ مسلمان بنو صحیح ڈھنگ سے، اپنا لباس، اپنی شکل و صورت، اپنا مزاج، اپنا دل، اپنی طبیعت، جسم تو وہی رہے گا، لاکھ گھسو روزانہ بلیڈ سے صبح شام، اللہ کے نبی کے چہرے سے تم نفرت کرتے ہوئے صبح شام گورے چٹے بنو، چکنے بنو، نظر پڑے پھسل جائے، ایسا رگڑ کی کمپنی میں سگریٹری کی ہماری نظر پڑے اس کی نظر ہی پھسل جائے، اس طرح سے گھستے ہو تمہیں اللہ کے نبی سے، اور کہتے ہو ہم عاشق رسول ہیں، ہم اہل السنت والجماعت ہیں۔ یہ منہ اور مسور کی دان جس سے تمہیں سنت سے نفرت، تمہیں سنت سے بغاوت، تمہیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی، اور آج چلے ہو دعویٰ کرنے کے لیے۔ کیسے دعویٰ کر سکتے ہو؟ کیسے دعویٰ کر سکتے ہو؟ ایک صحابی رسول کا نمونہ دیکھیں کہ اس شخص نے نبی کے دربار میں ذرا آواز بلند ہو گئی اس کی، اور کچھ لوگ آئے، آواز بلند ہو گئی تھی اور وہ چلے گئے تھے، کچھ لوگ آئے دیوار کے پیچھے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دینے لگے، نام لے کر کے، عرش سے آواز آئی، اللہ نے قرآن نازل فرمائی کہ یہ وہ لوگ ہیں، اے نبی یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کو دیوار کے پیچھے سے آواز دیتے ہیں، یہ گنوار اور جاہل لوگ ہیں، یہ گنوار اور احمق لوگ ہیں، جاہل لوگ ہیں، یہ بے ادب لوگ ہیں۔ ادب کا تقاضا تو یہ ہے کہ آپ کا نام لے کر آپ کو نہ پکارا جائے، اور آج تم بھارت شریف اور پاکستان شریف اور بنگلہ دیش شریف سے یا محمد کہہ کے پکارتے ہو۔ ہاں، اپنی مسجدوں پر کہاں کہاں تم نے ٹائٹیں لگائی ہیں۔ جس اللہ نے نام لے کر اپنے نبی کا نہیں پکارا، آج تمہیں اتنی جرأت ہو گئی ہے کہ اپنے ناپاک زبانوں سے اس نبی کا نام لے کر مشکل کشائی کے لیے پکارتے ہو۔ جو نبی اپنے چچا حمزہ کو نہ بچا سکا، اسی غزوہ احد کے اندر اس کی تم گستاخیاں کرتے ہو، دنیا کے سامنے اس کو تم ذلیل کر رہے ہو، اس نبی کو، اور دنیا کیا کہے گی تمہارے ایمان پر اور تمہارے جھوٹ پر اور تمہاری بے ایمانی پر، کہ دنیا کیا کہے گی کہ نبی زندہ ہے۔ غزوہ احد کے اندر اس نبی کا چچا، اس کے سامنے نبی کا چچا، نبی کا کون سا چچا؟ اللہ اکبر، نبی کا وہ چچا، چہیتا چچا جس نے عالم کفر میں بھی اپنے بھتیجے کی ذرہ برابر بھی اہانت کو برداشت نہ کیا، اور تیر اور کمان شکاری لوٹا مکے کی دھرتی پر۔ لوٹی نے کہا ابو جہل نے آج ایک بہت بڑا کام کیا ہے، ایک بہت بدترین جرم کیا ہے، ابھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے اوپر حمزہ نہیں ہے، لیکن لوڈی کہتی ہے کہ آج آپ کے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے، ابو جہل نے منہ بھر بھر کے گالیاں دی ہیں اور ایسا مارا ہے کہ اس کی پیشانی سے خون ابل پڑا ہے۔ چچا حمزہ نے برداشت نہ ہوا، بھتیجے کی مرا ہوا باپ، یتیم بھتیجا جس کا کوئی سہارا نہیں، جس کا کوئی آنسو پوچھنے والا نہیں، بچپن سے انہی کی آغوش میں پلنے والا بھتیجا، کہا کہ ابو جہل نے مارا ہے، کہا ہاں، اسی حالت میں خانہ کعبہ کے اندر داخل ہوتے ہیں۔ ابو جہل نہایت ہی فخر اور غرور کے ساتھ اپنے مجلس میں بیٹھا ہوا، حمزہ نے کہا تو نے اے اپنی چوتڑوں پر خوشبو ملنے والا نابکار، تو نے میرے بھتیجے کو مارا ہے، اس کو تم نے گالی دی ہے، لے۔ حضرت امیر حمزہ نے اس کے سر کے اوپر ایسا وار کیا کہ اس کے سر سے خون ابل پڑا۔ اس نے کہا لے، یہ بدلہ ہے، تجھے نہیں پتا ہے کہ میں اپنے بھتیجے کے دین پر ہوں۔ اللہ اکبر، میں اپنے بھتیجے کے دین پر ہوں۔ پلٹ آئے مار کر، غصہ ٹھنڈا ہوا، رات بھر کروٹیں بدلتے رہے، رات بھر بسترے کی سلوٹوں نے سونے نہ دیا، اور یہ سوچتے رہے میں تو اپنے بھتیجے کے دین پہ نہیں ہوں، پھر کیسے میں نے کہہ دیا کہ میں بھتیجے کے دین پر ہوں۔ نیند نہ آئی، صبح سویرے نبوت کے دربار میں پہنچے، کہنے لگے بھتیجے تو کون سا دین لے کر کے آیا ہے، تو کیا بات بتلا رہا ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی تلاوت فرمائی، نبی نے اپنے اللہ کا پیغام سنایا، کہنے لگے بھتیجے بڑا ہی پیارا کلام ہے، بڑا ہی مقدس کلام ہے، لے آج میں تیرے دامن سے چمٹنے کا عہد کرتا ہوں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ وہ چچا غزوہ احد کے اندر اس کے ناک کاٹے گئے، اس کے کان کاٹے گئے، اس کی گردن کاٹی گئی، اس کے انگلیاں کاٹی گئیں،
اس کے کلیجے کو پھاڑ کر ہند زوجے ابو سفیان نے اس کے کلیجے پھاڑ کر اس کو کچا چبایا. وہ نبی اگر جانتا، وہ نبی اسی غزوہ